बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैर आफियत से होंगे। सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश पार्ट 19। चुनाचे मरोट के मकाम पर दोनों लश्कर एक दूसरे के आमने सामने सफारा हुए। सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश हर सूरत में नासिरुद्दीन कबाचा को अपने सामने जेर करके उसके जनूबी इलाकों की तरफ मार भगाना चाहता था, जबकि नासिरुद्दीन कबाचा तहिया किए हुए था कि वो सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश पर काबू पाकर उच्च, कहराम, सरहिंद और लाहौर के अलावा दीगर इलाकों पर कब्जा करके उन्हें अपनी ममलुकत में शामिल करके रहेगा। बहरहाल दोनों हुक्मरान अपने अपने आज़ाइम लेकर अपने अपने लश्कर के साथ एक दूसरे के सामने सफारा हुए। जंग के मामूल के नुक्ताए नजर को सामने रखते हुए नासिरुद्दीन कबाचा ने अपने लश्कर को 3 हिस्सों में तकसीम कर रखा था। वस्ती हिस्से में वह खुद रहा, दाएं बाएं के हिस्सों पर अपने सालारों को मुकर्रर कर दिया था। दूसरी तरफ सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश ने अपने पुराने कायदे कुलिये के मुताबिक अपने लश्कर को 4 हिस्सों में तकसीम किया। 3 हिस्से सामने रखे, दरमियानी हिस्सा अपने पास रखा, जबकि लश्कर का बायां पहलू अपने सालार कबीर खान और दायां पहलू अलाउद्दीन जानी की सरकर्दगी में रखा था। अपने और अपने दोनों बड़े सालारों के लिए उसने नायबीन मुकर्रर किए थे, जबकि हस्बे साबिक उसने अपने मुकदमतुल जैश को अपने पड़ाव में रखा था और उसके लिए अहकामात जारी कर दिए थे कि वो अपनी फतह को यकीनी बनाने के लिए किसी मुनासिब मौके को देखते हुए नासिरुद्दीन कबाचा के लश्कर पर मुनासिब जगह पर हमलावर हो जाएगा। चुनाचे जब दोनों लश्कर अपनी सफ़ें दुरुस्त कर चुके, तब जंग की इब्तदा नासिरुद्दीन कबाचा की तरफ से हुई और वो बेताब उमंगों के जनून में वहशी तमाशे खड़े करने वाले खूनख्वार जल्लाद, धरती पर फैलते जुल्मत के गुबार में जीस्त को अंधा कर देने वाले प्यासे शराबों और अंदेशों की गर्म रेत की तरह हमलावर हो गया था। जवाबी कार्रवाई करते हुए सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश और उसके सालार भी जहर आलूद शदीद नाउमीदियों में फना की अंधी पुकार देते बगोलों के उमड़ते कर्ब, गहरे घने अंधेरों और गोशा दर गोशा आफताब की खैरा कुन शुआओं की तरह हमलावर हो गया था। दोनों लश्कर बुरी तरह एक दूसरे से टकराए थे, जबकि कजला खान अभी तक अपने मुकदमतुल जैश के साथ अपने पड़ाव के अंदर मौजूद था। उसने एक फैसला किया। तेज उकाबी निगाहें रखने वाले मौत के मुतलाशियों और दरवेश खसलत मुजाहिद की तरह उसने अपने काम की इब्तदा की। फिर वो बेसमर साहतों में तमाज़तों की तवील अंधी मुसाफतों, ख्वाबजारों को लहू लहान कर देने वाली आंधियों और जल्जलों की योरिश और जिंदगी की रमक तक छीनने वाली अंधी लो की जबिल्लत की तरह हमलावर हो गया था। थोड़ी देर के हमले के दौरान ही कजला खान ने दुश्मन के लश्कर की कई सफ़ों को पिछाड़ कर रख दिया था, जिसकी बिना पर पहलू के लश्कर के अलावा उसके हमलावर होने के असरात दूसरी समत भी फैलने लगे। जिस वक्त कजला खान तारीकी के दिल में पैवस्त हो जाने वाली रोशनी की शुआओं की तरह दुश्मन पर जरब लगा रहा था, सामने की तरफ से सुल्तान अल्तमश और दूसरे सालारों ने भी अपने हमलों में तेजी पैदा कर दी थी। इस तरह नासिरुद्दीन कबाचा के लश्कर का एक तरह से कत्लेआम शुरू हो गया था और नासिरुद्दीन कबाचा और उसके सालार ये भी देख रहे थे कि उनके लश्कर की हालत बड़ी तेजी से फिजाओं की उदासियों, हवाओं की आहोजारी, अनासिर के नालाओ मातम, नाउमीदियों की घटाओं और रंजो गम के खलियानों की सी होना शुरू हो गई थी। ये सूरत हाल देखते हुए नासिरुद्दीन कबाचा और उसके सालारों ने पूरी तरह अंदाजा लगा लिया था कि शिकस्त और नाकामी उनका मुकद्दर बनने वाली है। लिहाजा शिकस्त को गले लगाते हुए नासिरुद्दीन कबाचा बचे कुचे लश्कर को लेकर भाग खड़ा हुआ। इस तरह मरोट के मकाम पर नासिरुद्दीन कबाचा के खिलाफ सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश को शानदार फतह नसीब हुई। नासिरुद्दीन कबाचा अपनी पुश्त पर दरिया के अंदर खड़ी कश्तियों में सवार होकर भक्कर की तरफ चला गया और अपने वजीर ऐनुल मलिक को हुक्म दे गया कि उच्च शहर में जो मालो मता है उसे समेटकर भक्कर ले आए। मोर्रखीन लिखते हैं कि नासिरुद्दीन कबाचा को शिकस्त देने के बाद सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश ने उच्च शहर का मुहासरा करने के लिए अपने 2 बड़े सालारों का इंतखाब किया, एक इज़ुद्दीन और दूसरा कजला खान। चुनाचे उन दोनों सालारों को सुल्तान ने तलब किया। जब ये दोनों सुल्तान के सामने गए, सुल्तान ने बड़ी खुशी और बशाशत का इजहार करते हुए दोनों को पहलू में बिठाया। फिर उन्हें मुखातिब करके कहने लगा, थोड़ी देर पहले मुखबिर ये इत्तला दे गए हैं कि हमसे शिकस्त उठाने के बाद नासिरुद्दीन कबाचा अपनी पुश्त पर खड़ी अपनी बड़ी बड़ी कश्तियों में अपने बचे कुचे लश्कर को लेकर भक्कर की तरफ चला गया है और जाते जाते अपने वजीर ऐनुल मलिक के लिए यह हुक्म जारी करता चला गया है
کہ وہ فوراً اس شہر کا رخ کرے۔ اس شہر کے اندر جس قدر مال و متاع اور خزانہ اور دوسری قیمتی اشیاء ہیں، سب کو سمیٹ کر ناصر الدین قباچہ کے پیچھے پیچھے بکر کی طرف چلا جائے۔ میرے عزیز ساتھیوں، تم دونوں کو اس طرح اور اس وقت بلانے کا مقصد یہ ہے کہ ناصر الدین قباچہ کا وزیر عین الملک اس شہر سے کوئی چیز منتقل نہ کرنے پائے۔ تم دونوں کو اس طرح جنگ کے بعد طلب کرنے کا یہ بھی مقصد ہے کہ میں تم دونوں پر سب سے زیادہ اعتماد اور بھروسہ کرتا ہوں۔ چنانچہ میں نے لشکر کا ایک حصہ علیحدہ کر دیا ہے۔ اس لشکر کو لے کر تم دونوں برق رفتاری سے آگے بڑھو اور اس شہر کا محاصرہ کر لو۔ تمہارے پیچھے پیچھے میں بھی سارے لشکر اور پڑاؤ کو سمیٹتا ہوا وہاں پہنچ جاؤں گا۔ تم اپنی رفتار کم نہ کرنا، تمہارے پیچھے پیچھے ضرورت کا ہر سامان بڑی تیزی سے تمہارے پاس پہنچے گا۔ سلطان شمس الدین التمش کی اس تجویز سے عز الدین اور قزلہ خان دونوں نے اتفاق کیا تھا، لہٰذا جو لشکر سلطان شمس الدین التمش نے علیحدہ کیا تھا اسے لے کر عز الدین اور قزلہ خان دونوں اس شہر کی طرف روانہ ہو گئے تھے۔ اس جنگ میں چونکہ ناصر الدین قباچہ کے خلاف خلجیوں نے بھی کارہائے نمایاں سر انجام دیے تھے اور ناصر الدین کو مار بھگانے اور اسے شکست دینے میں انہوں نے سر دھڑ کی بازی لگا دی تھی، لہٰذا ان کے سالار صدر الدین کو بھی اس کے لشکریوں اور دوسرے افراد سمیت سلطان شمس الدین التمش نے خوب نوازا۔ اب صورتحال یہ تھی کہ سلطان نے مروٹ کے مقام پر اپنے لشکر کے ساتھ پڑاؤ کر لیا تھا۔ وہ زخمیوں کی دیکھ بھال کے علاوہ لشکر کو کچھ سستانے کا موقع فراہم کرنا چاہتا تھا، جبکہ عز الدین اور قزلہ خان لشکر کے ایک حصے کو لے کر بڑی تیزی اور برق رفتاری سے اس شہر کی طرف گئے تھے۔ سلطان کا حکم ملنے کے بعد عز الدین اور قزلہ خان دونوں نے آگے بڑھ کر اپنے مختصر سے لشکر کے ساتھ اس شہر کے نواح میں پڑاؤ کر لیا تھا اور حالات پر گہری نگاہ رکھنے لگے تھے۔ 4 روز بعد سلطان شمس الدین التمش بھی اپنے پورے لشکر کو لے کر اس شہر پہنچ گیا۔ چنانچہ سلطان نے خود تو بڑی سختی کے ساتھ اس شہر کا محاصرہ کر لیا، جبکہ اپنے کچھ سالاروں کو شکست اٹھا کر بھاگنے والے ناصر الدین قباچہ کے تعاقب میں روانہ کیا۔ چنانچہ سب سے پہلے تو 3 ماہ تک لگاتار اچ پر قبضہ کرنے کے لیے جنگ ہوتی رہی۔ چنانچہ ہجری 628 منگل کے دن اچ کا قلعہ ناصر الدین قباچہ کے ہاتھ سے نکل کر سلطان شمس الدین التمش کے پاس چلا گیا تھا۔ اچ پر قبضہ کرنے کے بعد سلطان شمس الدین التمش نے اپنے ایک سالار کو کچھ دستے دے کر بکھر پر قبضہ کرنے کے لیے روانہ کیا تھا۔ دوسری طرف ناصر الدین قباچہ بھی مروٹ کے مقام پر بدترین شکست اٹھانے کے بعد بچے کچے لشکر کو لے کر بکھر پہنچا تھا، اور وہاں پہنچتے ہی اس نے اپنے بیٹے علاؤدین بہرام شاہ کو سلطان شمس الدین التمش کی بارگاہ میں بھیج دیا اور سلطان سے صلح کی درخواست کی گئی۔ ناصر الدین قباچہ نے جب یہ دیکھا کہ سلطان نے تو اپنے لشکر کے ایک حصے کے ساتھ اچ شہر کا محاصرہ کر لیا ہے، بلکہ ایک لشکر دے کر اپنے سالار کو اچ شہر پر قبضہ کرنے کے لیے روانہ کیا ہے، تب وہ بڑا پریشان ہوا۔ اس موقع پر ناصر الدین قباچہ نے اپنے بیٹے کو بکھر سے اچ شہر کی طرف روانہ کیا تاکہ سلطان شمس الدین التمش کی خدمت میں حاضر ہو اور اپنے باپ کی خطائیں معاف کرائے۔ شہر ایک طویل محاصرے کے بعد سلطان شمس الدین التمش کے ہاتھ آ گیا تھا۔ دوسری طرف سلطان شمس الدین التمش نے بھکر پر جو حملہ ہونے کے لیے دستے بھیجے تھے وہ بھی کامیاب ہوئے اور بھکر ان کے قبضے میں چلا گیا تھا۔ چنانچہ ناصر الدین قباچہ کا جو بیٹا صلح و صفائی کی گفتگو کرنے کے لیے بھکر سے سلطان شمس الدین التمش کے پڑاؤ کی طرف گیا تھا، اس کے پڑاؤ میں پہنچنے سے پہلے ہی ایک طرف سے سلطان شمس الدین التمش کا اچ شہر پر قبضہ ہو گیا تھا، دوسری طرف اچ شہر پر قبضہ کرنے کے بعد سلطان نے شہر کا نظم و نسق درست کرنا شروع کر دیا تھا۔ اچ شہر کے ہاتھ سے نکل جانے کا ناصر الدین قباچہ کو بڑا دکھ اور صدمہ تھا، اور اس کے بعد اس سے بکھر کا قلعہ بھی نکل گیا۔ تب وہ بھاگا اور 5 دریاؤں کے سنگم کا رخ کیا، لیکن اس کی بدقسمتی کہ وہاں وہ دریا میں غرق ہو کر اپنے انجام کو پہنچ گیا۔ سلطان شمس الدین التمش کے جن علاقوں پر ناصر الدین قباچہ نے قبضہ کر لیا تھا وہ تو سلطان کو واپس ملے ہی تھے، الٹا سلطان نے ناصر الدین قباچہ کے بھی بہت سے علاقوں پر قبضہ کر کے اپنی سلطنت اور عملداری میں وسعت پیدا کر دی تھی۔ ایک روز اعتمر باربد اور دونوں کی ماں کراتیس دیوان خانے میں بیٹھے کسی موضوع پر گفتگو کر رہے تھے کہ حویلی کے دروازے پر دستک ہوئی۔ دستک سن کر باربد اپنی جگہ پر اٹھ کھڑا ہوا اور اپنی ماں کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، میں دیکھتا ہوں دستک دینے والا کون ہے۔ اس کے ساتھ ہی باربد بھاگتا ہوا باہر نکل گیا تھا۔ تھوڑی دیر بعد جب وہ لوٹا تو اس کے ساتھ اس کا باپ نیزہ خان تھا۔ نیزہ خان دیوان خانے میں داخل ہونے کے بعد جب آگے بڑھا اور نشست پر بیٹھ گیا تب اسے مخاطب کرتے ہوئے اعتمر بول اٹھی، بابا آپ آج دکان بند کر کے سویرے نہیں آ گئے؟ ہلکا سا تبسم اس موقع پر نیزہ خان کے چہرے پر نمودار ہوا تھا۔ پھر کہنے لگا، بیٹی آج کا دن میرے لیے بڑی خوشی کا دن ہے، اس لیے کہ آج سلطان کا لشکر جو فتح مند رہا ہے دہلی میں داخل ہوگا اور قزلہ خان بھی واپس آئے گا۔
وہ چونکہ اب میرا بیٹا ہے لہٰذا مجھے ایک ایک پل اس کا انتظار رہتا ہے کہ وہ کب آئے گا۔ دیکھ بیٹی، سلطان کا لشکر آج شہر میں داخل ہوگا اور میں نے دیکھا ہے لوگ لشکر کا استقبال کرنے کے لیے اپنی تیاری میں مصروف ہیں۔ بیٹی، اول تو ہم یہ کوشش کریں گے کہ ہم سب جا کر دوسرے لوگوں کی طرح اپنے لشکر کا استقبال کریں، اور اگر ہم نہ جا سکے یا بالکل آگے ہمیں جگہ نہ مل سکی تو پھر میں چاہتا ہوں باربد کو شہر پناہ کے مغربی دروازے کی طرف روانہ کر دیں گے اور وہ قزلہ خان کو سیدھا گھر لے آئے گا۔ میری بیٹی، اس بار میں تمہارے متعلق اس سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ میری بچی، میری سب سے بڑی خواہش ہے کہ تم اپنے گھر والی ہو جاؤ۔ یہ میری ہی نہیں، ہر ماں باپ کی بہت بڑی اور عمدہ خواہش ہوتی ہے۔ جب یہ خواہش پوری ہوتی ہے تو ماں باپ کی خوشی اور طمانینت کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہوتا۔ دیکھ بیٹی، میں چاہتا ہوں لشکر جب شہر میں داخل ہو تو باربد قزلہ خان کو لے کر سیدھا یہاں آئے، قزلہ خان کے کھانے کا اہتمام کیا جائے۔ اس کے بعد میں چاہوں گا کہ محلے کے کچھ آدمیوں کے علاوہ قاضی کو بلا کر لاؤں اور میری بیٹی تمہاری اور قزلہ خان کی شادی کا اہتمام کر دوں۔ بیٹی، میں جو کچھ تمہیں دوں گا نقدی کی صورت میں دے دوں گا۔ تمہاری اور قزلہ خان کی شادی بڑی سادگی سے ہوگی، اس لیے کہ یہ قزلہ خان کی خواہش ہے۔ یہاں تک کہنے کے بعد نیزہ خان رکا، پھر اپنی بات کو آگے بڑھاتا ہوا وہ کہہ رہا تھا، بیٹے، آج دکان پر جانے سے پہلے اس موضوع پر تمہاری ماں کے ساتھ میں تفصیل سے بات کر کے گیا تھا اور تمہاری ماں میری اس رائے سے بالکل متفق ہے کہ اس بار جو ہی قزلہ خان اپنی مہم سے لوٹے اسے یہاں رکھا جائے اور یہاں قیام کے دوران تمہاری اور اس کی شادی کا اہتمام کر دیا جائے۔ بچی، مجھے امید ہے کہ میرے اس فیصلے میں تم کوئی رد و بدل پسند نہیں کرو گی۔ اپنے باپ نیزہ خان کے ان الفاظ پر بڑی عاجزی اور انکساری میں اس کی طرف دیکھتے ہوئے اعتمر کہنے لگی، بابا، جو کچھ آپ کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ شادی سادگی سے ہو تو اے میرے باپ، میں تو کبھی اعتراض ہی نہیں کروں گی، میں خود سادگی کی قائل ہوں۔ اعتمر کے جواب سے اس کا باپ نیزہ خان خوش ہو گیا تھا۔ پھر کچھ دیر تک مزید غور سے اس نے اعتمر کو دیکھا اور کہنے لگا، بیٹی، میرے پاس تمہارے لیے ایک تمہاری ذاتی خوشی کا بھی مقام ہے۔ کیسی خوشی کا مقام؟ کراتیس نے نیزہ خان کو مخاطب کرتے ہوئے پوچھ لیا تھا۔ جواب میں نیزہ خان نے گہری نگاہ اپنے سامنے بیٹھی اپنی بیٹی اعتمر پر ڈالی، اس کے بعد بیٹے کی طرف دیکھا، پھر وہ کہہ رہا تھا، میرے بچوں، آج میں تمہارے لیے ہی نہیں تمہاری ماں کے لیے بھی ایک بہت بڑی خوشخبری لے کر آیا ہوں۔ نیزہ خان کے ان الفاظ پر کراتیس، اعتمر اور باربد بڑے غور سے اس کی طرف دیکھے جا رہے تھے۔ اس کے بعد نیزہ خان نے گفتگو کا آغاز کیا اور کہنے لگا، میں تم تینوں کو یہ خوشخبری سنانا چاہتا ہوں کہ سلطان شمس الدین التمش نے قزلہ خان کو سر ہند کا حاکم اور عامل اور ناظم مقرر کر دیا ہے۔ نیزہ خان کے یہ الفاظ سن کر اعتمر کے چہرے پر تو چکا چوند رقص کر ہی گئی تھی۔ کراتیس بھی بے پناہ خوشی کا اظہار کر رہی تھی، جبکہ باربد بھی خوش و خرم تھا۔ چنانچہ کچھ سوچتے ہوئے اس بار اعتمر نے اپنے باپ نیزہ خان کو مخاطب کیا، بابا، اگر سلطان نے قزلہ خان کو سر ہند کا حاکم مقرر کر دیا ہے تو پھر کیا وہ مستقل سر ہند شہر ہی میں قیام رکھیں گے؟ اس پر نیزہ خان مسکراتے ہوئے کہنے لگا، بیٹی، تمہیں پریشان اور فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ جیسا کہ میں بتا چکا ہوں، سلطان شمس الدین التمش نے قزلہ خان کو سر ہند کا حاکم مقرر کیا ہے، جبکہ قزلہ خان نے اپنی طرف سے ایک شخص کو سر ہند کا حاکم مقرر کیا ہے۔ باقی خبریں کیا ہیں یہ تو قزلہ خان کے لوٹنے پر ہی پتا چلے گا۔ اس موقع پر کراتیس نے اعتمر کی طرف دیکھا، پھر کہنے لگی، بیٹی، قزلہ خان اب ہمارا بیٹا اور بچہ ہے۔ یوں جانو وہ کئی دن سے اس مہم پر گیا ہوا تھا۔ میں چاہتی ہوں آج اس کے لیے شاندار کھانوں کا اہتمام کریں تاکہ وہ بھول جائے کہ ہم اس کے سسرال والے نہیں بلکہ اس کے ماں باپ ہیں۔ اس موقع پر کراتیس اپنی جگہ پر اٹھ کھڑی ہوئی اور اعتمر کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگی، بیٹی، عصر کا وقت ہو گیا ہے، اٹھو پہلے نماز ادا کریں۔ اس کے بعد دونوں ماں بیٹی مطبخ میں کام شروع کرتی ہیں۔ میں چاہتی ہوں کہ جب قزلہ خان باربد کے ساتھ ہماری حویلی میں داخل ہو تو اس کے ساتھ ہی اسے کھانا پیش کریں گے۔ وہ شب بصری بھی یہی کرے گا۔ اس موقع پر جب کراتیس اور اعتمر دونوں دیوان خانے سے نکل کر مطبخ کی طرف جانے لگی، تب نیزہ خان نے اپنے بیٹے باربد کی طرف دیکھا، کہنے لگا، بیٹے، تیری ماں اور بہن تو مطبخ میں کھانا تیار کرنے میں لگ گئی ہیں، میں بوڑھا ہوں، اس وقت یہیں بیٹھتا ہوں۔ میرے بیٹے، تو جا، ایک تو سلطان کے فاتح کی حیثیت سے آمد پر جشن منانے کا جو اہتمام کیا ہے تو اس میں حصہ لے، ساتھ ہی جب لشکر شہر میں داخل ہو تو قزلہ خان کو پکڑ کر لانا۔ بیٹے، اس کی یہاں آج دعوت ہے اور وہ شب بصری بھی یہیں کرے گا۔ اس کے ساتھ ہی باربد بھی وہاں سے اٹھ کر حویلی سے باہر نکل گیا تھا۔ کچھ زیادہ دیر نہ گزری تھی کہ باربد حویلی میں داخل ہوا، اس کے ساتھ قزلہ خان بھی تھا۔ قزلہ خان کے گھوڑے کی باگ باربد نے پکڑ رکھی تھی اور اس وقت اعتمر، کراتیس اور نیزہ خان تینوں حویلی کی عمارت سے نکل کر صحن میں بڑی بے چینی سے انتظار کر رہے تھے۔ جب قزلہ خان حویلی میں داخل ہوا
तो सबसे पहले निज़ा खान ने आगे बढ़कर उसे गले लगाया और उसकी पेशानी चूमी और उसे नासरुद्दीन कबाचा के खिलाफ फतह पाने और सरहिंद का वाली और हाकिम मुकर्रर होने पर मुबारकबाद दी। निज़ा खान के बाद बड़े खुशकुन अंदाज में ही एतमर और उसकी मां करातीस भी उसे मुबारकबाद दे रही थी। इतनी देर तक बारबत घोड़े को अस्तबल में बांधने के बाद घोड़े की जीन के साथ जो सामान बंधा हुआ था उसे लेकर आ गया था। जब सब नशिस्तों पर बैठ गए तब बड़े गौर से कजलक खान की तरफ देखते हुए बारबत कहने लगा, भाई, ये जो मैं आपके घोड़े की जीन से खुरजीने उतार कर लाया हूं बड़ी भारी है, लगता है इनमें काफी सामान है। उस मौके पर निज़ा खान ही नहीं, करातीस ने भी घूरने के अंदाज में बारबत को देखा। कजलक खान मुस्कुराया और बारबत को मुखातिब करके कहने लगा, मेरे भाई, तुम्हारे साथ मेरा रिश्ता है, तुम मेरे छोटे भाई हो, मैं तुमसे कोई चीज छुपा नहीं सकता। मेरे घोड़े की जीन से जो खुरजीने तुम उतार कर लाए हो उनमें वाकई काफी सामान है और तुम्हारा। कजलक खान के उन अल्फाज पर बारबत की आंखों में चमक पैदा हुई थी। दोनों खुरजीनों का मुंह खोलकर उसने देखा और दंग सा रह गया। उनमें नकदी के अलावा बाकी दूसरा बहुत सा कीमती सामान था। फिर वो दोनों खुरजीनों के मुंह खोलकर अपनी बहन एतमर को भी दिखाने लगा था। एतमर भी उस पर बेपनाह खुशी का इजहार कर रही थी। यहां तक कि कजलक खान को मुखातिब करते हुए निज़ा खान कहने लगा, बेटे, मैं समझता हूं तुम्हारी ये बड़ी जाननिसारी और मेहनत है कि सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश ने तुम्हें सरहिंद का हाकिम और वाली मुकर्रर कर दिया है। जिस वक्त हमें यह खबर मिली थी एतमर परेशान हो गई थी। उसका कहना था कि अगर तुम सरहिंद के वाली मुकर्रर हो गए हो तो इसका मतलब है कि तुम मुस्तकिल तौर पर सरहिंद में रिहाइश इख्तियार कर लोगे। निज़ा खान मजीद कुछ कहना चाहता था लेकिन यहीं तक कहने पाया था कि बीच में कजलक खान बोल उठा और एतमर की तरफ देखते हुए कहने लगा, एतमर, ऐसी कोई बात नहीं है। मैं सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश का बेहद शुक्रगुजार हूं कि सुल्तान ने मुझे सरहिंद का हाकिम और वाली मुकर्रर किया है, लेकिन साथ ही सुल्तान ने मुझे यह भी इजाजत दे दी है कि मैं चाहूं तो खुद सरहिंद में कयाम करके सारा नज्म नस्क अपने हाथ में ले लूं, और अगर मैं ऐसा ना करना चाहूं तो फिर अपनी तरफ से किसी और को वहां का हाकिम मुकर्रर कर दूं जो वहां के नज्म नस्क को चलाता रहे। लिहाजा मैं इन दिनों मुस्तकिल तौर पर तो सरहिंद में कयाम नहीं रखूंगा, इसलिए कि मैं सुल्तान के मुकदमतुल जैश का सालार हूं और सुल्तान अपनी हर मुहिम में मुझे अपने साथ रखना चाहता है। इस बिना पर मेरी तरफ से वहां मेरे नायब की हैसियत से एक आमिल होगा जो वहां के नज्म नस्क को अपनी गिरफ्त में लेगा। ताहम वहां के हालात का जायजा लेने के लिए मुझे कभी कभी उस वक्त सरहिंद का जरूर दौरा करना पड़ेगा जब कभी सुल्तान को कोई मुहिम पेश नहीं होगी और मैं फारिग होऊंगा, तब सरहिंद का रुख किया करूंगा। अभी नासरुद्दीन कबाचा की इस मुहिम से फारिग होने के बाद सुल्तान सिर्फ चंद दिन तक दहली में कयाम करेगा, इसके बाद रंथम्बोर का रुख करेगा। रंथम्बोर में न सिर्फ सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश बल्कि मुसलमानों के खिलाफ गहरी साजिशें उठ रही हैं और हिंदुस्तान में मुसलमानों की सल्तनत को कमजोर करने के लिए हर हरबा आजमाया जाता है। और जो कोई भी ऐसा मौका उठता है जिससे हिंदुस्तान में मुसलमानों की सल्तनत कमजोर हो, उसे हाथ से नहीं जाने दिया जाता। इसके अलावा यह भी आम ख्याल किया जा रहा है कि हिंदुस्तान के अंदर जो करामती अपनी कार्रवाइयां कर रहे हैं उनकी खासी बड़ी तादाद रंथम्बोर में भी कयाम किए हुए हैं और वो मुखालिफ कुव्वतों की पीठ थपथपाते हैं ताकि हिंदुस्तान में मुसलमानों की सल्तनत को नुकसान पहुंचाए। इसके अलावा रंथम्बोर के हिंदुओं का दावा है कि आज तक किसी भी मुसलमान सुल्तान की जुर्रत और जसारत न हो सकी कि वो रंथम्बोर को फतह कर सके। यहां तक कहने के बाद कजलक खान थोड़ी देर के लिए रुका, फिर अपनी बात को जारी रखते हुए वो कह रहा था, सरहिंद से उच्च शहर की तरफ कूच करने से पहले सुल्तान को उसके मुखबिरों और तिलायागरों ने यह इत्तला दी थी कि रंथम्बोर में हिंदुस्तान में मुसलमानों की सल्तनत को नुकसान पहुंचाने के लिए बड़ी बड़ी कार्रवाइयां हो रही हैं और रंथम्बोर के लोग बागी और सरकश कुव्वतों की पुष्ट पनाही भी कर रहे हैं। और ऐसा वो इसलिए करते हैं कि उन्हें यकीन है कि रंथम्बोर को कोई फतह नहीं कर पाएगा। यह खबरें मिलने के बाद सरहिंद से कूच करने के बाद सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश ने इज़ुद्दीन को हुक्म दिया था कि वो कुछ कासिदों को रंथम्बोर की तरफ रवाना करे और वहां के हिंदू हुक्मरानों को तनबीह करे कि वो जिए और जीने दे की पॉलिसी पर अमल करे, मुसलमानों के खिलाफ किसी साजिश, किसी बगावत में हिस्सा न लें और वो मुसलमान मुखालिफ कुव्वतें जो इस वक्त हिंदुस्तान में मुतहर्रिक हैं उनकी पुष्ट पनाही भी ना करें। उस पैगाम के जवाब में जो जवाब मिला वो हौसला शिकन था, इसलिए कि रंथम्बोर के हुक्मरानों ने सुल्तान की तरफ पैगाम भिजवाया कि रंथम्बोर वो नाकाबिले तस्खीर किला है जिसे बड़े बड़े जवामर्द और जरी और जंग का बेहतरीन तजर्बा रखने वाले मुसलमान सुल्तान फतह ना कर सके, लिहाजा अल्तमश उसको क्या फतह करेगा। उन्होंने ये भी कहला भेजा कि सुल्तान महमूद गजनवी हिंदुस्तान में वारिद हुआ, रंथम्बोर का कुछ ना बिगाड़ सका। इसके बाद गौरी ने हिंदुस्तान की ईंट से ईंट बजाई, वो भी रंथम्बोर के लिए बाइस नुकसान ना हो सका।
शहाबुद्दीन गौरी की वफात के बाद कुतुबुद्दीन ऐबक हुक्मरान बना। उसने भी बहुत से इलाके फतह किए, लेकिन रणथंभौर की तरफ देखने की जुर्रत उसे भी ना हुई। चुनांचे रणथंभौर के हुक्मरानों के उस चैलेंज को सामने रखते हुए सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश ने तहिया कर लिया था कि चंद रोज तक दिल्ली में कयाम करके अपने लश्कर को सुस्ताने का मौका फराहम करेगा। उसके बाद सुल्तान निकलेगा और रणथंभौर पर हमलावर होगा, और फिर मुसलमान देखेंगे कि रणथंभौर कैसे फतह नहीं होता। यहां तक कहने के बाद कजलक खान जब खामोश हुआ, तब निज़्ज़ा खान ने चंद लम्हों तक उसका बगौर जायजा लिया। फिर उसे मुखातिब करके कहने लगा, बेटे, अगर सुल्तान ने अपने लश्कर के साथ चंद दिन ही दिल्ली में कयाम करना है तो फिर हम चंद दिनों के लिए इस कयाम से पूरा फायदा उठाना चाहते हैं। बेटे, मैं चाहता हूं एतमर की शादी का अब एहतमाम कर दिया जाए। बेटे, तुम एतमर की रिहाइश से मुतालिक फिक्रमंद ना होना। शादी के बाद जितने दिन तुम दिल्ली में कयाम करोगे मेरे बेटे, अगर तुम पसंद करो तो एतमर तुम्हारे साथ तुम्हारे घर में रह जाएगी, वरना मेरे बच्चे, ये हवेली भी तुम्हारी है। अगर तुम दोनों बाहम फैसला करके यहाँ कयाम करना चाहो तो यूं समझो ये मेरी बीवी करातीस और मेरे बेटे बारबत की खुशबख्ती होगी। निज़्ज़ा खान दम लेने के लिए रुका। दोबारा कुछ कहना चाहता था कि उस मौके पर मुस्कुराते हुए और कजलक खान की तरफ देखते हुए बारबत बोल उठा था, और मुझे उम्मीद है कि मेरे अजीजों मोहतरम भाई शादी के बाद इसी हवेली में कयाम करेंगे और हमें मायूस नहीं करेंगे, ताकि उनके यहाँ रहने से हवेली की रौनक में और इजाफा हो। बारबत की उस गुफ्तगू से करातीस और एतमर दोनों मुस्कुरा रहे थे। यहाँ तक कि निज़्ज़ा खान की तरफ देखते हुए कजलक खान कहने लगा, बाबा, आप, अम्मा, करातीस, एतमर और बारबत ही मेरे लिए सब कुछ है। आप चारों जो मिलकर फैसला करेंगे वो मेरे लिए काफी होगा। हाँ, एक और बात, कुछ मुसलमानों ने सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश को मशवरा दिया था कि रणथंभौर की मुहिम तूल पकड़ सकती है, इसलिए कि रणथंभौर को ग्वालियर के अलावा आसपास के दूसरे हिंदू हुक्मरानों से भी मदद मिलेगी। लिहाजा ये जंग तूल पकड़ेगी, जिसकी बिना पर सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश ने यह फैसला किया है कि इस मुहिम पर जाने के लिए जो लश्करी सालार अपने अहले खाना को अपने साथ रखना चाहें उन्हें ऐसा करने की इजाजत होगी। बाबा, शादी के बाद एतमर की मर्जी होगी, चाहे तो मेरे साथ रवाना हो जाए, वरना यहीं आपके पास रहे। बाबा, इस मौके पर मेरी आपसे एक इल्तिमास भी है। अगर आपको, अम्मा, करातीस और एतमर तीनों को एतराज ना हो तो फिर ये शादी बड़ी सादगी और एहतमाम से होनी चाहिए। बाबा, यहाँ तक कहते कहते कजलक खान को रुक जाना पड़ा, इसलिए कि बेपनाह खुशी का इजहार करते हुए निज़्ज़ा खान बोल उठा, बेटे, तुम उठो, एतमर के साथ जाओ, नहाओ धो, लिबास तब्दील करो, ताज़ा दम हो जाओ और खाना खाओ। मैं अभी निकलता हूँ। सुल्तान के अलावा इज़ुद्दीन और दूसरे सरकर्दा लोगों को दावत देता हूँ। मैं चाहता हूँ कि आज मगरिब की नमाज के बाद तुम दोनों की शादी का एहतमाम कर दिया जाए। बेटे, ज्यादा कुछ नहीं किया जाएगा, बस हल्की फुल्की सी दावत की जाएगी और सारा मामला तुम्हारी मर्जी के मुताबिक बड़ी सादगी से होगा। निज़्ज़ा खान के उन अल्फाज पर जहाँ कजलक खान के चेहरे पर मुस्कुराहट खेल रही थी, वहाँ एतमर भी खुश दिखाई दे रही थी। फिर एतमर की तरफ देखते हुए निज़्ज़ा खान कहने लगा, बेटी, अब तुम और बारबत दोनों कजलक खान को साथ ले जाओ। बेटे, पहले इसे लिबास निकाल कर दो, ये लिबास तब्दील करे, नहाए धोए, इसके बाद खाना खाए। इतनी देर तक मैंने जिन जिन लोगों को इस दावत में बुलाना है उन्हें इतला करता हूँ। इस पर बारबत और एतमर दोनों बहन भाई कजलक खान को लेकर दीवान खाने से निकल गए थे, जबकि उसके साथ ही निज़्ज़ा खान भी हवेली से निकल गया था। उसी रोज मगरिब की नमाज के बाद सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश, इज़ुद्दीन, काजी कबीरुद्दीन, कोतवाल रशीदुद्दीन, सालारों में से सैफुद्दीन कूची, अलाउद्दीन जानी, कबीर खान, ख्वाजा मुहज्जब, ताजुद्दीन रेजा और दूसरे बहुत से सालारों और मेहमानों की शिरकत और मौजूदगी में एतमर और कजलक खान की शादी का एहतमाम कर दिया गया था। सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश अब रणथंभौर पर हमलावर होने के लिए बड़ी तेजी से अपनी अस्करी तैयारियों को आखिरी शक्ल देने लगा था। रणथंभौर के लोगों का यह दावा कि इससे पहले कोई मुसलमान रणथंभौर को फतह न कर सका हकीकत पर मबनी नहीं था। जहां तक सुल्तान महमूद गजनवी का ताल्लुक है तो उसने हिंदुस्तान पर पे दर पे हमले करके यहाँ की अस्करी ताकत को तहस नहस और कमजोर करके रख दिया था और पंजाब को दौलत गजनविया से मुल्हक करके और वहां अपना एक नाइब और लश्कर मुकर्रर करके बाद में आने वालों के लिए हिंदुस्तान पर हमला करने और अपनी ममलुकतों को वसीतर करने के इम्कानात पैदा कर गया था। तहम उसने खुद हिंदुस्तान में कोई मुस्तकिल इस्लामी निज़ाम कायम नहीं किया। उसके बेपनाह हमलों के असर से कुछ लोग बारज़ा और रग़बत और कुछ जबरन और कहरन मुसलमान जरूर हुए थे, लेकिन बहैसियत मजमूई सोसाइटी पर कोई खास असर नहीं हुआ था। उसकी वजह साफ जाहिर है, यानी कि सुल्तान महमूद गजनवी के हमले तेज तुंद आंधी की तरह होते थे, जो बड़ी तेजी से गर्दो गुबार का झटकार उड़ाती, दरख्तों को गिराती और शिकस्ता और खस्ता दीवारों को शिकस्त और रेख्त करती आती और गुजर जाती है और अपने पीछे तखरीब और बर्बादी के चंद नकूच के सिवा कोई चीज बतौर यादगार नहीं छोड़ जाती।
اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ جنگجوئی اور عسکریت پسندی کے علاوہ سلطان علم و فن اور شعر و ادب اور آرٹ کا بھی بڑا سرپرست اور مربی تھا، اور اس کے دربار پر عباسی خلیفہ مامون کے دربار کا شبہ ہوتا تھا۔ وہ ہندوستان سے جو بیش قیمت جواہرات اور پتھر اور دوسری قسم کا ساز و سامان لے گیا تھا، اس نے غزنی کو خوبصورت اور شاندار شہر بنا دیا تھا، اور اس میں عجائب خانہ، یونیورسٹی اور کتب خانہ تک سب کچھ ہی تھا۔ لیکن حالات کی ستم ظریفی کے سلطان محمود کے انتقال کے بعد دولت غزنویہ پر انحطاط و زوال کے اثرات طاری ہو گئے۔ باپ کے دنیا سے رخصت ہوتا ہی تاج و تخت کے لیے بھائیوں میں لڑائی شروع ہو گئی۔ آخر مسعود بن محمود غالب آیا اور بھائی کو قتل کر کے خود تخت نشین ہوا، لیکن اسے بھی چین نصیب نہ ہوا۔ ایک طرف سلجوقی ترک غزنی کا علاقہ ویران کر رہے تھے، تو دوسری جانب طوائف الملوکی اور ترکی اور ہندی غلاموں کی سرکشی نے اندرونی امن و امان کی فضا کو تاریک کر کے رکھ دیا تھا۔ یہ ہوا کہ مسعود کو معزول کر کے اس کے بھائی محمود کو تخت نشین کیا گیا۔ اس کے بعد متعدد بادشاہ اور حکمران ہوئے جو سیاسی اعتبار سے کوئی اہمیت نہیں رکھتے تھے، جس کی بنا پر رنتھمبور اور ایسے بہت سے علاقے مسلمانوں کی توجہ سے ہٹ گئے تھے۔ اور پھر اس زمانے میں دولت غزنویہ پر زوال طاری تھا۔ کندھار کے قریب غور میں اس کی ایک رقیب قوت نشو نما پا رہی تھی۔ 12ویں صدی عیسوی کے آغاز میں ان دونوں میں جنگ ہوئی اور کئی سال تک یہ جنگ جاری رہی۔ آخر غور کے بادشاہ علاؤ الدین نے اپنے بھائی کے فریبانہ قتل کا انتقام لینے کے لیے 1149 عیسوی میں غزنی کا محاصرہ کیا اور شدید ترین حملوں کے بعد اسے فتح کر لیا۔ علاؤ الدین کو اس پر بھی سیری نہ ہوئی تو اس کی اجازت سے غوری لشکریوں نے غزنی میں 7 روز تک مسلسل قتل عام اور لوٹ مار کا بازار گرم رکھا۔ غزنی کے بڑے بڑے سرداروں کو جو علاؤ الدین کے بھائی کے قتل کی سازش میں شریک تھے، ان کو پابا زنجیر کیا گیا اور قتل کر کے ان کے خون کو غارے میں ملا کر ان عمارتوں کی تعمیر میں استعمال کیا گیا جو اس وقت غور شہر میں بن رہی تھی۔ شدید مظالم کے باعث علاؤ الدین کو جانسوز کے لقب سے یاد کیا گیا۔ علاؤ الدین جانسوز کے بعد اس کا بھتیجا حکمران ہوا، جسے تاریخ شہاب الدین غوری کے نام سے جانتی ہے۔